मोहतरम मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना शकील अहमद साहब जो आज शलवा हमारी में तशरीफ़ लाए हैं, हम इनसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में चंद सवाल करेंगे। सबसे पहले सवाल ये है जनाब, आज हम इमाम हुसैन की आज़ादारी करते हैं, हम ये देखते हैं कि हमारे इमाम 12 है, लेकिन हम आज़ादारी 2 महीने 8 दिन इमाम हुसैन ही के लिए करते, क्या बात है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला अहलि बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन। अम्मा बाद, सबसे पहली बात यह है कि आप तमामी हज़रात की खिदमत में बेसिलसिले शहादत इमाम हुसैन तस्लियत अर्ज़ करते हैं और ख़ासकर अपने ज़माने के इमाम ज़माना जल्लल्लाहु फ़रजहु शरीफ की खिदमत में आपने सवाल ये किया कि आखिर क्यों हम 2 महीने 8 दिन इमाम हुसैन की आज़ादारी करते हैं। देखिए, हकीकत ये है कि अहमियत जो होती है उस शख्सियत की बिना पे होती है। किसी की भी काम की अहमियत जो है, असल में तमाम शहादतें एक तरफ, लेकिन इमाम हुसैन की शहादत एक तरफ, ये मासूमीन के से भी वारिद है। इसलिए कि मासूमीन ने भी कहा है कि चूँकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की वजह से ये इस्लाम महफूज हो गया, इस्लाम ज़िंदा हो गया, और वो नबी का दीन जो नबी लेके आए थे वो महफूज रहा, तो वो इमाम हुसैन की शहादत की वजह से, लिहाजा इनकी शहादत की अहमियत ज़्यादा है। और आप देखते हैं कि बहुत सारी रिवायतें भी वारिद हैं कि किसी मासूमीन के बारे में ये नहीं मिलता है कि आप अरबईन कीजिए, लेकिन इमाम हुसैन के बारे में ये है कि अरबईन मनाया जाए, ज़ियारत अरबईन मखसूस है। और यही वजह है कि पूरी दुनिया में आज अरबईन के ज़माने में करबला लोग तशरीफ़ ले जाते हैं, मोमिनीन जोक दर जोक इमाम हुसैन की याद मनाने करबला जाते हैं। क्यों? इसलिए कि ये शहादत बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। ये शहादत इसलिए अहमियत का हामिल है क्योंकि इमाम हुसैन से जब बैत तलब किया गया कि आप बैत कीजिए यजीद की, तो इमाम हुसैन ने एक फ़िक्रा कहा था, मिसली ला युबायो मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की, यानी मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। मतलब क्या था? इमाम हुसैन ने ये नहीं कहा मैं तुम्हारी बैत करूँगा, बल्कि इमाम ने ये कहा मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत कभी नहीं कर सकता, चाहे मैं या मेरे जैसे अफराद कोई भी हो, न यजीद की बैत करेगा न यजीद जैसों की बैत करेगा। लिहाजा मफहूम ये हुआ कि 2 कैरेक्टर हैं, एक हुसैनी कैरेक्टर, एक यजीदी कैरेक्टर, और इमाम हुसैन की इनकार बैत से ये सिलसिला क़यामत तक जारी हो गया कि जो भी हुसैनी होगा यजीदी कैरेक्टर को एक्सेप्ट नहीं करेगा। लिहाजा इमाम हुसैन की शहादत तमाम शहादतों पे अफजल है, और ये तो मासूमीन के भी अक़वाल हैं। यही वजह है किसी मासूम के बारे में ये नहीं मिलता है कि इमाम जो है किसी और मासूम की शहादत पे खून के आंसू रोते हों, बल्कि इमाम हुसैन की शहादत पे खून के आंसू रोते हैं। इसका मतलब यह है कि तमाम मासूमीन की शहादत हमारे लिए मुहिम है, अहम है, गिरा कद्र है, लेकिन इमाम हुसैन की शहादत मासूमीन की निगाह में ख़ुद भी अहमियत है। लिहाजा उनकी याद हम लोग की ज़िम्मेदारी है कि उनकी याद को बेहतर से बेहतर मनाया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा मनाया जाए। लिहाजा हम लोग उनकी याद को 2 महीना 8 दिन मनाते हैं, ताकि पूरी दुनिया वालों को बताएं कि इमाम हुसैन एक ऐसी शख्सियत हैं कि जहां से हक़ को बातिल का फ़ासला पैदा होता है, ताकि लोग समझ सकें कि हक़ क्या है, बातिल क्या है। और इसी वजह से इमाम हुसैन की याद बहुत ज़्यादा अहमियत का मनाया जाता है। हम आखिरी सवाल आपसे ये करेंगे, हम ये देखते हैं कि मस्जिद में गैर मुस्लिम नहीं जा सकते, हम ये देखते गुरुद्वारे में मुसलमान नहीं जा सकते, हम ये देखते हैं जितने भी दीनी, यानी चाहे हमारे मुसलमान के एतबार से हो, हमारे दूसरे फ़िरके के एतबार से, उसमें कोई दूसरा नहीं जा सकता। क्या बात है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मजलिस में हर फ़िरके का इंसान चला आता है? ये हकीकत ये है कि हमारे यहाँ कुछ शरई मसाइल हैं, फ़िक़ही मसाइल होते हैं, और वो बुनियाद से मरबूत होते हैं, उसूल से मरबूत होते हैं। लिहाजा उसूल मरबूत होंगे
تو پہلے انسان اصول کو ایکسیپٹ کرے گا، اس کا حق دوسروں پہ ہو سکتا ہے۔ اگر اصول تو اس کا اطلاق، اس مسئلے کا اطلاق کسی اور پہ آ نہیں سکتا۔ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے یہاں بعض چیزیں ایسی ہیں عمومی طور پہ تو ہم لوگ بول نہیں سکتے، لیکن شرعی اعتبار سے یہ ایسی ہیں جو حاصل نہیں ہے، چونکہ شریعت کی نگاہ میں وہ مانیتا نہیں ہے، لہٰذا یہ ہے لیکن امام بارگاہ میں اس لیے لا سکتے ہیں کیونکہ امام بارگاہ میں اگر آئیں گے یہ جب سمجھ لیں گے تو حسین کی معرفت جب حاصل ہو جائے گی تو ان اصول کے پابند بھی ہو جائیں گے، اور جب اصول کے پابند ہوں گے تب وہ مسجد میں بھی آ سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ اس لیے چھوٹ حسین کے فضائل یا امام حسین کے معرفت لوگوں تک پہنچایا جائے، لہٰذا وہ مسجد اور یہاں سے جب مسائل سے لوگ تو بہرحال پابند ہوں گے تو یقیناً کسی کے لیے اسلام کے دائرے میں داخل ہو جائیں گے، یقیناً آ سکتے ہیں۔ یہ ہر مذہب ہے، ایک اپنا شرعی مسائل ہوتا ہے کہ جس کو فالو کرنا، اس پہ عمل کرنا ہر ایک کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ امام حسین کے جو امام باڑہ ہے یا عاشور خانہ جسے کہتے ہیں، یہ شفا خانہ جس میں ہر انسان اپنے بالکل دوا لے سکتا ہے یہاں سے؟ بالکل بالکل، یہ شفا خانہ ہے اور یہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں سے اسلام اور اسلام کے بارے میں یا دین کے بارے میں اصل جگہ دیکھیے، مسجد میں آپ جاتے ہیں تو مسجد میں وہ امور سے متعلق باتیں ہوتی ہیں جو ہم عمل کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر اس عمل سے پہلے کچھ باتیں ہوتی ہیں جو امام بارگاہوں میں بتائی جاتی ہیں، فرشہ بچھایا جاتا ہے تو ہر عام انسانوں کے لیے بچھایا جاتا ہے، کوئی بھی انسان آ سکتا ہے، اور اس کے ضمن میں توحید، عدل، نبوت، امامت، قیامت کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو معرفت حاصل ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب یہاں انسان معرفت حاصل کر لیتے ہیں تو جب معرفت حاصل کرتے ہیں تو انسان اس در سے وابستہ ہونے کی وجہ سے اللہ تک پہنچ جاتے ہیں، اور جب اللہ تک پہنچتے ہیں تو یقین تک پہنچ جاتے ہیں۔ ہمارے زیب ٹی وی، زینب ٹی وی کے لیے کوئی خاص بات جو آپ کہنا چاہتے ہیں؟ میں آپ کی اس کوشش کو، بہرحال یہ ایام عزا ہے، مبارکباد تو نہیں دے سکتا، لیکن میں آپ کی اس کوشش کے اوپر دعا کرتا ہوں پروردگار کی بارگاہ میں کہ آپ کی اس کوشش و سعی کو اللہ قبول کرے، اور آپ کے اس چینل سے، زینبیہ چینل سے، دین کو فروغ حاصل ہو اور اہل بیت سے لوگ آشنا ہوں، اور پازیٹیو چیزوں سے، مثبت چیزوں سے لوگ آشنا ہو سکیں، اور آپ کی نیتوں میں اللہ خلوص عنایت کرے، ہماری نیتوں میں بھی خلوص عنایت کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ آپ اللہ۔ ہمارے ہمارے قوم کے لیے دیکھیے، ہم الحمدللہ روز بروز بہتر سے بہتر عزاداری کر رہے ہیں، یہ خوشایند بات ہے، بڑی اچھی بات ہے، اور اس میں ہم کو بہرحال ترقی، یعنی ہم کو کامیابی حاصل ہو رہی ہے، اور جوک در جوک، یعنی گروہ در گروہ لوگ اس میں شامل ہوتے جا رہے ہیں، اس میں مذہب کی قید نہیں ہے، اور جب شامل ہو رہے ہیں تو واقعاً اس کے اثرات، یعنی امام حسین کی عزاداری کے اثرات دنیا دکھائی دے رہے ہیں، اور آج اس عزا کی وجہ سے پوری کائنات میں یعنی مذہب حقہ کی طرف لوگ آ رہے ہیں، تو لہٰذا ہمارے قوم کی ذمہ داری ہے کہ اس عزاداری کو خلوص کے ساتھ انجام دیں، نیت خالص کے ساتھ انجام دیں، مولا کے لیے انجام دیں، کسی دکھاوا کے لیے انجام نہ دیں، کسی کے آپ مال و زر کے ذریعے سے انجام دینا اور ہے، لیکن خلوص نیت کے ساتھ انجام دینا اور ہے۔ لہٰذا اپنے قوم اور بچوں سے، جوانوں سے کہوں گا کہ اگر آپ کالے لباس میں ہیں تو عزا کے جو فرائض ہیں، عزاداری کے جو فرائض ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے عزاداری کریں۔ آپ نماز کے ٹائم نماز کو پڑھیں اور عزاداری کے وقت عزاداری کریں، تاکہ دنیا والوں کے لیے یہ پیغام پہنچ جائے
کہ ہم عزادار بھی ہیں اور ہم دیندار بھی ہیں. آپ اس زینب ٹی وی کے لیے آپ نے قیمتی وقت دیا آپ نے. زینب ٹی وی آپ کا بہت بہت شکر گزار ہے. انشاءاللہ جب کبھی دوبارہ ایسا کوئی موقع ملے گا تو آپ کو ضرور ہم یاد کریں گے. ہم بھی آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ بہرحال ایک نیک کام میں ہم کو بھی شریک کیے اور اس کے لیے ہم اللہ کا بھی شکر کرتے ہیں اور آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے یہ ہیں. تو جناب شکیل احمد رضوی صاحب، شکیل احمد صاحب جو زینب ٹی وی میں اپنے تاثرات بیان کر رہے ہیں.